अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान रमजान ट्रांसमिशन। आज 14वां रोजा है और आज डेट है 25 मार्च 2024। आज की नशियात में हम आप सभी को खुश आमदीद कहते हैं और हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद याज़िन साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है डॉक्टर साहब? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। डॉक्टर साहब आज हमें ये बताइए कि कुरान पाक का जो, वैसे तो सभी वाक़यात बड़े ही खूबसूरत हैं, बड़े अच्छे हैं, कोई एक जो मशहूर वाक़या कौन सा है जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट? अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। कुरान मुक़द्दस अल्लाह ताला की वो किताब जो नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर नाज़िल हुई। ये वो किताब है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन, जो हदायत का ज़रिया है मुत्तकी की लोगों के लिए। तो कुरान पाक का जो सबसे अहम वाक़या है, कुरान पाक में अंबिया अलैहिस्सलाम के बहुत से वाक़यात अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाए हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से पिछली तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम की वो कुरान पाक में बयान की गई है। लेकिन जो सबसे अहम वाक़या है कुरान मुक़द्दस का, वो इंसान की तख्लीक है। अल्लाह, इंसान अल्लाह ताला का शाहकार है दुनिया में, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, वत्तीनी वज़्ज़ैतूनी वत्तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। चार कस्में खाई अल्लाह ने, मुझे कसम है अंजीर की, जैतून की और तूर सीना की, और ए नबी आपके उस शहर की जिस जहाँ आप पैदा हुए, यानी मक्का की कसम, कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, कि हमने इंसान को सबसे बेहतरीन पैदा फरमाया। अल्लाहु अकबर। इंसान की तख्लीक जो है ये कुरान का सबसे अहम वाक़या है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने फरिश्तों को जमा किया और फरमाया, व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि खलीफ़ा, अल्लाह ने फरमाया मैं अपना ज़मीन पर खलीफा मुकर्रर करने वाला हूँ, खलीफा बनाने वाला हूँ, खलीफा भेजने वाला हूँ। तो सारे फरिश्तों ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, या अल्लाह ऐसा इंसान बनाने वाला है कि जो ज़मीन पे फसाद बर्पा करेगा, खून रेज़ी करेगा। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। काला इन्नी आलमु माला तालमु, वो तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला का शाहकार इंसान, जिसे 18,000 मखलूक़ात में से सबसे अफजलियत हासिल है, जो अल्लाह ताला का ऐसा शाहकार है कि फरमाया कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात मैंने इसको बनाया है, सारी मखलूक़ात में से अफजल है, जिसके पास अकल है, फ़हम है, शऊर है और कुदरती तौर पर अल्लाह की मोहब्बत है इंसान के अंदर, जो अपने अल्लाह के लिए, उसकी इबादत के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देता है अल्लाह की अज़मत और शान के लिए। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने बनाया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब इसमें मैं अपनी रूह फूंक दूं तो तुम इसे सजदा करना। अल्लाह, इतनी अज़मत अल्लाह ताला ने इसको अता फरमाई कि इसमें अपनी रूह फूंकी। अब अल्लाह की रूह है हर इंसान के अंदर, और रूह कुल्ले शैइन यर्जिउ इला अस्लिही, हर चीज अपनी असल की तरफ लौटती है। यही वजह है कि हर इंसान को अपने अल्लाह से मोहब्बत है, हर इंसान अल्लाह को चाहता है, अल्लाह से लाशऊरी तौर पर उसके अंदर अल्लाह ने अपनी मोहब्बत का मादा रख दिया है। इंसान अल्लाह से मोहब्बत करता है और इसीलिए ही इंसान से अल्लाह भी 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। जब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, अब जब फरिश्तों ने कहा या अल्लाह ये फसाद बर्पा करेगा, अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ चीजों के नाम फरिश्तों से पूछे तो फरिश्ते जवाब नहीं दे सके, क्योंकि अल्लाह ताला की रूह इंसान के अंदर थी, उसकी रूह फूंकी हुई थी। तो इंसान तो अजमत व जलालत का अल्लाह ताला का शाहकार है, तो अल्लाह ताला ने
اسے چونکہ اللہ کی روح ملی تھی تو اس کے اندر اللہ کی طرف سے علم بھی آ گیا تھا. اس لیے جب فرشتوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کالا لا علم لنا الا ما علمتنا، یا اللہ ہم تو صرف اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں علم عطا فرمایا ہے. پھر اللہ نے فرشتوں کے سامنے جب سیدنا آدم علیہ السلام سے، ہمارے جد امجد سے پوچھا کہ بتاؤ ان چیزوں کے نام، تو سیدنا آدم علیہ السلام نے ان تمام چیزوں کے نام بتا دیے. گویا کہ فرشتوں نے کہا یا اللہ جتنا تو نے ہمیں علم عطا فرمایا تھا ہم اتنا ہی جانتے ہیں، یعنی ہمیں اس کے علاوہ نہیں پتا، ان چیزوں کے نام نہیں پتا. تو جب حضرت آدم علیہ السلام سے یہ سوال اللہ نے کیا کہ اے آدم آپ ان چیزوں کے نام بتا دو، تو آدم علیہ السلام نے یہ نہیں کہا آگے سے، کیونکہ اللہ نے آلریڈی اس کو یہ علم عطا فرما دیا تھا. کیونکہ اللہ کی عطا کے بغیر، دیے ہوئے علم کے بغیر تو بندے کو علم ہو ہی نہیں سکتا. تو آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کے جب نام بتا دیے تو اللہ نے فرمایا اب اسے سجدہ کرو. تو پھر سب فرشتوں نے سجدہ کر دیا الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین. تو جب اللہ نے پوچھا کہ اے ابلیس تو نے اسے سجدہ کیوں نہیں کیا، تو آگے سے اس نے اپنی غرور اور تکبر کا اظہار کرتے ہوئے کہا یا اللہ میں اسے سجدہ کیسے کروں، آدم کو تو نے مٹی سے بنایا ہے اور مجھے آگ سے بنایا ہے، آگ مٹی سے افضل ہے، لہٰذا میں آدم علیہ السلام کو کیسے سجدہ کروں. اللہ. حالانکہ جب اللہ نے حکم دے دیا تھا تو وہ ابلیس اگر سجدہ کر دیتا تو وہ بہت ہی، اللہ تعالیٰ نے اس کو پہلے بہت مقام عطا فرمائے تھے. وہ بیت المعمور کا امام رہا تھا، جنت میں رہا تھا، اور وہ اللہ کا ذکر کرتا رہا تھا اور بیت المعمور کا طواف کرتا رہا تھا. بہت سے اس نے چپے چپے پہ زمین کے سجدہ کیا تھا. تو وہ اگر سجدہ کر دیتا لیکن پھر بھی وہ اگر پھر بھی کہہ دیتا، اس سے جب پوچھا گیا کہ اے ابلیس تو نے کیوں نہیں سجدہ کیا، تو یہ جواب دینے کی بجائے اگر وہ کہہ دیتا کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، تو اس کی اس خطا سے درگزر کیا جا سکتا تھا. جیسے محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ ان کے پاس ایک بہت ہی قیمتی پیالہ لایا گیا. وہ قیمتی تھا پیالہ، بہت ہیرے جواہرات اس کے اندر لگے ہوئے تھے. تو اس نے یہ چیک کرنے کے لیے کہ یہ میری کابینہ اور میرے یہ لوگ، میرے وزیر اور مشیر سارے، یہ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں اور میرا کتنا حکم مانتے ہیں. تو انہوں نے ایک ساتھ بیٹھے ہوئے وزیر کو کہا کہ اس پیالے کو توڑ دو. اس نے آگے سے معذرت کی. انہوں نے کہا حضور یہ پیالہ بہت قیمتی ہے، آپ کے پاس یہ گفٹ آیا ہوا ہے، کسی بادشاہ نے بھیجا ہے، تو اس کو توڑ دینا مناسب نہیں ہے. انہوں نے محمود غزنوی نے دوسرے وزیر کو کہا کہ توڑ دو. اس نے بھی معذرت کر لی. تیسرے سے کہا. آخر ایاز کو اس نے وہ پیالہ دیا اور اس کو کہا کہ یہ توڑ دو. تو ایاز نے وہ پیالہ پکڑا اور زمین پہ زور سے دے مارا اور وہ پیالہ ٹوٹ گیا. اب وہ وزراء جو تھے، جو اس سے جلتے تھے محمود غزنوی کے غلام ایاز سے، انہوں نے کہا بادشاہ السلام دیکھو کتنا بدتمیز ہے، یہ کتنا قیمتی پیالہ تھا اور اس کو آپ نے کہا کہ اسے توڑ دو، تو اس نے فوراً توڑ دیا، توقف ہی نہیں کیا یا کچھ آگے سے اس کا کوئی یہ نہیں کہا کہ میں اس کو بچا لوں. تو بادشاہ نے اس سے پوچھا ایاز سے، ایاز تم نے یہ پیالہ کیوں توڑ دیا، کیوں توڑا پیالہ؟ تو اس نے یہ نہیں کہا کہ بادشاہ السلام تو آپ ہی نے تو کہا تھا توڑ دو، بلکہ اس کا جواب جو تھا وہ شیطان کا موازنہ اگر ہم کریں تو اس نے کہا تھا کہ ایاز نے آگے سے کہا کہ بادشاہ سلامت بس غلطی ہوگی. تو اگر ابلیس سجدہ نہ کرنے کے بعد جب اللہ نے پوچھا تو ابلیس یہ کہہ دیتا کہ غلطی ہو گئی تو اس کی سزا معاف ہو سکتی تھی. لیکن اس نے یہ کہا کہ یا اللہ تو نے ہی تو کہا تھا کہ میرے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرنا، تو میں تجھے ہی سجدہ کروں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر تم ہی لعنتی ہو گئے ہو اور تمہارے گل میں ہی لعنت کا طوق پہنا دیا گیا ہے اور قیامت تک تم ذلیل و رسوا رہو گے. تو اس نے آگے سے کہا، پھر بھی باز نہیں آیا. پھر کہا، اس نے کہا یا اللہ پھر مجھے قیامت تک مہلت دے دے اور میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں. تو اللہ رب العزت نے جو آگے سے جواب دیا وہ میرے تمام مسلمان مومنین کے لیے ایک قابل رشک ہے اور قابل اطاعت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے شیطان
تو जितनी मर्जी कोशिश कर ले, पर जो मेरे बंदे हैं वो तेरी राह पर नहीं चलेंगे, वो मुझे ही अपना रब और महबूद जानेंगे और मेरी ही इबादत करेंगे, वो मेरा ही हुक्म मानेंगे। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम हमारे जद्द अमजद हैं, वो जन्नत में गए, अल्लाह ताला ने उनको जन्नत अता फरमाई, जन्नत में रहे। फिर शैतान के वरगलाने की वसावस की वजह से वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से ज़मीन पे तशरीफ़ ले आए, जिनसे ये पूरी दुनिया का सिलसिला बनी आदम चला। तो ये किस्सा जो है कुरान का सबसे बेहतरीन और सबसे मशहूर और बड़ा अहम वाक़या है। इसमें इंसान बना है। अब इस इंसान जितने भी दुनिया में हैं, किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, वो सब के सब हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, उनके वो बाप हैं। तो हमें अंबिया अलैहिस्सलाम और आखिर पे हदीस मुबारक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक कोट करता चलूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुंता नबिय्यम व आदम बैनल माई व तीन, मैं उस वक़्त भी नबी था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मट्टी और पानी के दरमियान थे। जब वो उनको बनाया जा रहा था तो अल्लाह ने मुझे उस वक़्त भी नबी बना दिया था। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देखते रहिए रमजान ट्रांसमिशन फ्रॉम पाकिस्तान।